रूमी किसी तारुफ के मोहताज नहीं, सुल्तान बाहू किसी तारुफ के मोहताज नहीं। इन दोनों का जो बुनियादी पैगाम है वो आज के जदीद मुआशरे की सबसे बड़ी ज़रूरत है और आज की इस जदीद दुनिया की सबसे बड़ी ज़रूरत है। रूमी कहते हैं, दिल बदस्तावर के हज अकबर अस्त, अज हजारा काबा यक दिल बेहतर अस्त, काबा बुनगाहे खलील आजर अस्त, दिल गुजरगाहे जलील अकबर अस्त। और सुल्तान बाहू कहते हैं, दिल दरिया समंदरों डूंगे कौन दिलां दियां जाने हूं, विच्चे बेड़े विच्चे झेड़े विच्चे वंज मुहाने हूं, 14 तबक दिले दे अंदर तंबू वांगन ताने हूं, जो दिल दा महरम होवे बाहू ओही रब पछाने हूं। तो इन दोनों की बात यह है कि आपके अटायर से, आपकी अपीयरेंस, जो फिजिकल अपीयरेंस है, उससे आपके बड़ा होने का फैसला नहीं किया जा सकता। आपके बड़ा होने का फैसला आपके दिल के बड़े होने से किया जा सकता है। जैसे रूमी ने कहा है कि सूरत ज़ेबा नमी आयत बेकार, हर्फ अज माना अगरदारी बयार। सिर्फ अच्छी सूरत से काम नहीं चलता, अगर मानों से भरा हुआ कोई हर्फ है तो वो लेके आओ। आज इस दुनिया के अंदर जितनी आर्टिफिशियलिटी है, जितनी मसनूइयत है, जितना जालीपन है, ये हमें ये बताता है कि ये नापायदारी, ये जालीपन, ये मसनूइयत, ये तुम्हारे सुकून की, कल्बी इत्मीनान की और सेटिस्फेक्शन की दुश्मन है। अगर कुछ चाहिए तो अपने अंदर में झांकिए, अपने अंदर से गौर करें कि आप कितने मुतमईन हैं। और कुरान मजीद भी आप अगर उसे पढ़ें तो अल्लाह ताला इसे मोमिनीन पे अपनी बहुत बड़ी रहमत के तौर पे बयान करते हैं कि हम जब किसी पे राजी होते हैं तो उसके दिल में सकीना नाजिल करते हैं, सेटिस्फेक्शन को उतारते हैं उसके दिल के अंदर। सूरह फतह में आप अगर देखें, मोमिनीन के लिए अल्लाह ताला ने यह बयान किया है कि हमने उनके सीनों में सकीना को रख दिया। ग़ज़वे बदर के वाक़यात को आप देखें, हमने उनके दिलों में सकीना को रख दिया। तो जो आपके अंदर की सेटिस्फेक्शन है, यह सबसे बड़ी चीज और सबसे बड़ी दौलत होती है। इसके बाद दूसरी चीज जो सुल्तान बाहू और रूमी आपको बताते हैं, वो ये बताते हैं कि आप अपने अंदर इतनी सलाहियत पैदा करें कि आप किसी दूसरे को तसल्ली के साथ, एहतराम के साथ बर्दाश्त कर सकें, उसकी इख्तिलाफ राय को सुन सकें। और यह मैटर नहीं करता आपकी आइडेंटिटी क्या है, आपके रिलीजियस बिलीव्स, रिलीजियस व्यूज क्या हैं, आपके पॉलिटिकल व्यूज क्या हैं, आपके सोशल व्यूज क्या हैं, आपका किसी भी मामले पे क्या ओपिनियन है। बल्कि इससे ज्यादा यह मैटर करता है कि आपका इखलाक कैसा है, आपके आदाब कैसे हैं, आपके मामलात कैसे हैं, आप इस मुआशरे के अंदर अपना बेहतरीन किरदार कैसे अदा करते हैं। ये दोनों लोग, रूमी का एक स्पेसिफिक रिलीजियस बैकग्राउंड था, सुल्तान बाहू का एक स्पेसिफिक रिलीजियस बैकग्राउंड था, लेकिन उन्होंने जब पैगाम दिया, जब लोगों से मुखातिब हुए, जब लोगों से बातचीत की, तो उन्होंने अपने आप पर अपनी उस रिलीजियस आइडेंटिटी को गालिब नहीं होने दिया, बल्कि अपने आप को उससे बेनियाज करके इंसानी सतह पे आके उन्होंने बात की है। इसमें डॉक्टर सलीम मजहर साहब हमें करेक्ट करेंगे अगर हम गलत हैं, लेकिन रूमी के तज़किरों में एक वाकया लिखा है उनके जनाजे का, कि जब रूमी की मैयत को लोग लेके जा रहे थे, सुल्जूक सुल्तान जनाजे के साथ साथ चल रहे थे, उन्हें किसी ने आके शिकायत की। उन्होंने कहा कि यह तो समझ आती है कि ये जलालुद्दीन रूमी का जनाजा है और इसके साथ कुछ लोग कुरान खानी कर रहे हैं, लेकिन यह हमारी समझ से बाहर है कि कुनिया के यहूदी इस जनाजे के आगे आगे
زبور کی اور تورا کی تلاوت کر رہے ہیں، اور کونیہ کے عیسائی اس جنازے کے ساتھ آگے آگے انجیل کی تلاوت کر رہے ہیں۔ تو انہوں نے سلجوق سلطان کو آ کے شکایت کی کہ یہ اتنے بڑے مسلمان عالم ہیں، عارف ہیں، ان کے جنازے کے ساتھ تورا کی اور انجیل کی تلاوت کیسے ہو سکتی ہے؟ تو سلجوق سلطان نے ان کے پریسٹس کو اور ریبائز کو بلایا اور کہا کہ یہ تو صاحب اب کیا کر رہے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ اگر تم مسلمان جلال الدین رومی میں اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ان کے اخلاق اور آداب کی مینیفسٹیشن دیکھتے تھے، تو ہم بھی رومی میں داؤد، سلیمان، موسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام کی مینیفسٹیشن دیکھتے تھے اور ان کے اخلاق کو دیکھتے تھے۔ تو یہ جو محبت ارن کرتے ہیں صوفیاء، یہ ان کی وہ سطح ہوتی ہے انسانیت کی جہاں یہ کسی بھی اختلاف کو اپنے اندر برداشت کر سکتے ہیں۔ سلطان باہو اپنے تمام تر آئیڈینٹیٹیز کے باوجود وہ یہ کہتے ہیں، نہ میں سنی نہ میں شیعہ، میرا دوہاں تو دل سڑیا ہوں، مک گئے پینڈے خشکی دے، دل دریا وحدت وچ وڑیا ہوں۔ وہ کہتے ہیں نہ میں جوگی نہ میں جنگم نہ میں چلا کمایا ہوں، نہ میں بھج مسیتی وڑیا نہ تسبہ کھڑکایا ہوں۔ تو وہ آپ کو یہ کہتے ہیں کہ جب تم انسانوں کے درمیان بیٹھے ہو تو تمہارا اٹائر یا تمہارے بلیف سے زیادہ تمہاری وہ انسانی سطح مؤثر ہوتی ہے جو تمہیں با اخلاق، با کردار اور اس حسن عمل میں ڈھلا ہوا دیکھنا چاہتی ہے جو اللہ تعالیٰ کے ایٹریبیوٹس کے ساتھ اپنے آپ کو سنکرونائز کرنا ہے۔ وہ رحیم ہے تو اس کی مخلوق پہ رحم کرو، وہ سخی ہے تو اس کی مخلوق میں بانٹو، وہ معاف کرتا ہے تو تم بھی اس کی مخلوق کو معاف کرو، اور ایسا معاف کرو کہ اللہ اسے بھی معاف کرتا ہے جو اس سے رو کے معافی مانگے، اسے بھی معاف کر دیتا ہے جو بنا روئے معافی مانگے، اور اسے بھی معاف کر دیتا ہے جو معافی نہ مانگے۔ تو انسانوں کے اندر اتنا ظرف ہونا چاہیے کہ آپ اسے بھی معاف کر سکیں جو آپ سے گڑ گڑا کے معافی مانگے، اسے بھی معاف کر سکیں جو آپ سے رسمن معافی مانگے، اور اسے بھی معاف کر سکیں جو آپ سے معافی نہ مانگے۔ یہ اس کانفرنس کے انعقاد کا مقصد ہے کہ ہماری وہ انسانی سطح جو اس دنیا کی آرٹیفیشیلٹیز میں اور مصنوعیت میں کہیں گم ہو جاتی ہے، ہم رومی سے اور سلطان باہو سے اپنی اس انسانی سطح کو، اس اخلاق کو تلاش کرنے کی کوشش کریں۔ میں تمام معزز مہمانان گرامی کا اور تمام شرکاء کا تہ دل سے مشکور ہوں کہ آپ نے رونق بخشی اور تشریف لائے۔ مجھے امید ہے کہ اپنے آپ کو سمجھنے میں یہ کانفرنس ہمارے لیے بہت مفید ثابت ہوگی۔ تھینک یو ویری مچ۔